औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हमने कॉन्सेप्ट ऑफ कल्चर को डिस्कस किया और इसकी कुछ डेफिनेशंस को भी डिस्कस किया, ठीक। और आज हम नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं अबाउट द कल्चर, दैट इज कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कल्चर। यानी आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कल्चर। यानी टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कल्चर। यानी आज हम कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कल्चर के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो देखो प्यारे बच्चों, जो एक कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कल्चर है, इसमें जो सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक है कल्चर का वो है कल्चर इज लर्न्ड। कल्चर इज लर्न्ड, यानी कल्चर जो है ये लर्न्ड है, ये लर्न्ड है, ठीक। हम सोसाइटी में रहकर एज ए मेंबर ऑफ सोसाइटी में रहकर हम कल्चर को लर्न करते हैं, हम कल्चर को लर्न करते हैं। तो देखो प्यारे बच्चों, जो ये कल्चर है ये इनेट नहीं है, कल्चर इनेट नहीं है, यानी ये पैदाइशी नहीं है, ये पैदाइशी नहीं है, ठीक। और इट इज लर्न्ड बाय मैन। जब एक सोसाइटी का जो एक मेंबर होता है वो सोसाइटी में रहकर अपने अंदर कल्चर को एडॉप्ट करता है, यानी सोसाइटी में रहकर वो कल्चर सीखता है। उस सोसाइटी का जो कल्चर होता है या जिस फैमिली में उसने जन्म लिया होता है उस फैमिली का वो कल्चर एडॉप्ट करता है, या जिस सोसाइटी में फिर वो रहता है एज ए मेंबर ऑफ दैट सोसाइटी, फिर वो उस सोसाइटी का कल्चर एडॉप्ट करता है। इसीलिए हम कहते हैं कि जो ये कल्चर है ये इनेट नहीं है, ये पैदाइशी नहीं होता है, और ये एक आदमी सीखता है सोसाइटी में रहकर एज ए मेंबर ऑफ दैट सोसाइटी, वो ये कल्चर सीखता है। और ये कल्चर जो है ये सम टोटल ऑफ एक्यूट ट्रेट्स है, ये सम टोटल ऑफ एक्यूट ट्रेट्स हैं, यानी जो सम टोटल ऑफ एक्यूट ट्रेट्स हैं, जो खसलत होती है, ठीक, जो खसलत होती है ये उसका सम टोटल है। जो एक्यूटेट्स है ये उसका सम टोटल है, कौन, जो कल्चर होता है, ठीक। और जो ये कल्चर है इसको हम अक्सर बेशतर जो लर्नड वेज ऑफ बिहेवियर जो होता है, कल्चर इज ऑफन कॉल्ड लर्नड वेज ऑफ बिहेवियर, यानी कल्चर को हम अक्सर लर्नड वेज ऑफ बिहेवियर कहते हैं। कल्चर को हम अक्सर लर्नड वेज ऑफ बिहेवियर कहते हैं, क्योंकि इंसान का जो बिहेवियर होता है, इंसान का जो तौर तरीका होता है, इंसान के जो मतलब उठने का, बैठने का, सीखने का, ये सारे तरीके जो होते हैं ये चीजें सीखता है इंसान विद द कल्चर। और जो अनलर्नड बिहेवियर है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको इस तरह से कहूंगा, देखिए जब एक सच एज क्लोजिंग द आइज वाइल स्पीकिंग, जब आप सोते हो, सोते वक्त आपकी आंखें जो होती हैं वो बंद होती हैं, और जो आंखें होती हैं वो कभी कभी ब्लिंकिंग भी करती हैं, ब्लिंकिंग भी कभी करते हैं, कभी बंद होती है, कभी खुल जाती है, कभी बंद होती है, कभी खुल जाती है, ठीक। और इनको हम प्योरली साइकोलॉजिकल बोलते हैं, यानी ये चीजें साइकोलॉजिकल में आती है। यानी जो सोते वक्त हमारी जो आंखें बंद होती हैं या हमारी जो आंखें ब्लिंकिंग करती है ये साइकोलॉजिकल में आते हैं, इसको हम प्योरली साइकोलॉजिकल बोलते हैं, लेकिन ये कल्चरल में नहीं आता है। लेकिन अगर हम देखेंगे शेकिंग हैंड्स करते हैं, हम एक दूसरे के साथ मुसाफा करते हैं, एक दूसरे के साथ हाथ मिलाते हैं, एक दूसरे को सलाम करते हैं, या एक दूसरे का शुक्रिया करते हैं, या हम एक दूसरे को कभी कभी शुक्रिया भी बोलते हैं, या हम कभी ड्रेसिंग भी करते हैं, ठीक। हम नए नए कपड़े लगाते हैं, या हम अपने बाल, जो हमारे बाल होते हैं इसको हम कॉम्बिंग की करते हैं, यानी इसको हम कंघा भी करते हैं, या जो एक मतलब एक आदमी जो होता है वो कभी कभी ड्राइविंग भी करता है, या कोई न्यूज़पेपर पढ़ता है, या कोई न्यूज़पेपर पढ़ता है, ये सारे बिहेवियर में आते हैं, ये सारे बिहेवियर में आते हैं। और ये बिहेवियर जो होता है, ठीक, मतलब शेकिंग हैंड्स करना, सेइंग थैंक्स कहना, या ड्रेसिंग करना, या कॉम्बिंग हेयर करना, या ड्राइविंग ए कार, या रीडिंग ए न्यूज़पेपर, इनको हम ऑलवेज बिहेवियर में लाते हैं। और ये बिहेवियर जो होता है, ये बिहेवियर जो होता है ये मतलब ये लर्न किया जाता है एक आदमी के जरिए, कल्चरली
کلچرلی وہ اس چیز کو لرن کرتا ہے. یہ بہیویئر جو ہے یہ ایک آدمی کلچرلی لرن کرتا ہے, سیکھتا ہے. ٹھیک, تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جو یہ کلچر ہے اٹ از لرنڈ, کلچر از لرنڈ. ٹھیک, اس کے بعد اس کا جو دوسرا کیریکٹرسٹک ہے یا فیوچر جو ہے کلچر کا, وہ ہے کلچر از سوشل. کلچر از سوشل, یہ کلچر جو ہے یہ سوشل ہے. ٹھیک, اور دیکھو پیارے بچوں, یہ کلچر جو ہے یہ سوشل ہے, یہ سماجی طور ہوتا ہے, کیونکہ ہم سماج میں رہتے ہیں, سماج میں رہ کر ہم اس سماج کا جو طور طریقہ ہوتا ہے وہ ہم اڈاپٹ کرتے ہیں ایز اے ممبر آف دیٹ سوسائٹی. دیکھو پیارے بچوں, جو کلچر ہے یہ سوشل ہے بٹ ناٹ انڈیویجول ہیریٹیج آف مین. یہ انڈیویجول ہیریٹیج آف مین نہیں ہے, یعنی کلچر جو ہے یہ انڈیویجول ہیریٹیج آف مین نہیں ہے, یہ سوشل ہے, یہ سوشل ہے. اور اٹ از انکلوسیو آف دا ایکسپیکٹیشن آف دا ممبرس آف دا گروپ. یعنی یہ ایک انکلوسیو ہے, یہ ایک مطلب انکلوسیو ہم جس کو ہم بولتے ہیں, یہ شامل ہے. کس میں شامل ہے, یہ کس میں شامل ہے, آف دا ایکسپیکٹیشن آف دا ممبرس آف دا گروپ. یعنی جو گروپ کے ممبرس جو ہوتے ہیں ان کی جو ایکسپیکٹیشنز ہوتے ہیں یہ ان میں شامل ہوتا ہے, یہ ان میں شامل ہوتا ہے. کن میں شامل ہوتا ہے, جو ممبرس آف دا گروپ ہوتے ہیں ان کی جو ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں یہ اس میں شامل ہوتا ہے. کون, جو کلچر ہوتا ہے. اور اٹ از اے سوشل پروڈکٹ, اٹ از اے سوشل پروڈکٹ, یہ ایک سوشل پروڈکٹ ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ کلچر از سوشل. اسی لیے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک سوشل پروڈکٹ ہے. کلچر از اے سوشل پروڈکٹ وچ از شیئرڈ بائی موسٹ ممبرس آف دا گروپ, جو شیئر کیا جاتا ہے جو موسٹ ممبرس آف گروپ ہوتے ہیں, یا جو سوسائٹی کے جو ممبرس ہوتے ہیں, موسٹ ممبرس آف دا سوسائٹی جو ہوتے ہیں یا موسٹ ممبرس آف دا گروپ جو ہوتے ہیں وہ اس کو شیئر کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. کس کو, کلچر کو. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جو یہ کلچر ہے یہ ایک سوشل ہے, یا اس کو ہم ایک سوشل پروڈکٹ بھی بولتے ہیں, یا اس کو ہم انکلوسیو آف دا ایکسپیکٹیشن آف دا ممبرس آف دا گروپ بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک, اس کے بعد اس کا ایک اور فیوچر ہے, تیسرا فیوچر ہے یا تیسرا کیریکٹرسٹک ہے, وہ ہے کلچر از ٹرانسمیسیو. کلچر از ٹرانسمیسیو یعنی یہ ترسیلی اس کو ہم مانتے ہیں, یا اس کو ہم متناسب کہتے ہیں. کلچر کو ہم متناسب کہتے ہیں, کلچر متناسب ہے, کلچر ترسیلی بھی ہے, اس کو ہم کہہ سکتے ہیں. تو دیکھو کس طرح سے جو ایک کلچر ہے یہ ٹرانسمٹ ہوتا ہے, ایک پرسن سے لے کر دوسرے پرسن کے اندر یہ ٹرانسمٹ ہوتا ہے. یعنی ایک پرسن کے جب ایک پرسن کے اندر یہ کلچر اڈاپٹ ہوا ہوتا ہے, پھر جب وہ دوسرا پرسن اس کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے پھر اس کے اندر یہ ڈیولپ ہوتا ہے, اس کے اندر یہ ٹرانسمٹ ہوتا ہے, یا یہ جنریشن ٹو جنریشن ٹرانسمٹ ہوتا ہے. ہم جو کلچر ہے یہ پرسن ٹو پرسن ٹرانسمٹ ہوتا ہے, یا یہ جنریشن ٹو جنریشن ٹرانسمٹ ہوتا ہے. اسی لیے ہم اس کو ٹرانسمیسیو کہہ سکتے ہیں. کس کو, کلچر کو. اور جو انڈیویجول ہوتا ہے, انڈیویجول از مولڈڈ اکارڈنگ ٹو ہز فیملی. یعنی جو انڈیویجول ہوتا ہے وہ مولڈ مطلب اس کو سانچے میں ڈالا جاتا ہے. ایک پرسن جو ہوتا ہے, ایک انڈیویجول جو ہوتا ہے, ایک فیملی کا جو ممبر ہوتا ہے وہ اس کو سانچے میں ڈالا جاتا ہے, جو اس کی فیملی ہوتی ہے اسی کے مطابق, یا اس کی جو سوسائٹی ہوتی ہے اسی سوسائٹی کے مطابق, آف وچ ہی از اے ممبر, جس کا وہ ممبر ہوتا ہے. جس سوسائٹی کا وہ ممبر ہوتا ہے, جس فیملی کا ممبر ہوتا ہے, اس کو اسی فیملی کے حساب سے, اسی فیملی کے کلچر کے حساب سے, اسی سوسائٹی کے کلچر کے حساب سے اس کو سانچے میں ڈالا جاتا ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جو یہ کلچر ہے یہ ٹرانسمیسیو ہے. ٹھیک, اور جو یہ کلچر ہے یہ کانسٹینٹلی ایکیومولیٹنگ ہے, یہ کانسٹینٹلی ایکومولیٹنگ ہے. یعنی اس کو ہم مسلسل مطلب یہ جمع ہو جاتا ہے, یہ مسلسل طریقے میں جمع ہو جاتا ہے. اور جو نیو جنریشن ہے یہ بہت کچھ گین کرتے ہیں, یہ بہت کچھ حاصل کرتے ہیں اولڈ جنریشن سے. یعنی اولڈ جنریشن سے یہ بہت کچھ حاصل کرتے ہیں, ایکسپیرینس حاصل کرتے ہیں اولڈ جنریشن کی ایکسپیرینس سے. اولڈ جنریشن کی ایکسپیرینس سے ہم یہی کہتے ہیں کہ جو نیو جنریشن ہے گین بائی دا ایکسپیرینس آف اولڈ جنریشن. یعنی نیو جنریشن گین کرتی ہے بائی دا ایکسپیرینس آف اولڈ جنریشن تھرو دا کمیونیکیبلٹی آف کلچر, تھرو دا کمیونیکیبلٹی آف کلچر. یعنی جو بات چیت ہوتی ہے, جو بات چیت ہوتی ہے پرانے کلچر کے ریلیٹڈ جو بات چیت ہوتی ہے اس کی ایکسپیرینس سے جو نیو جنریشن ہے وہ گین کرتی ہے. فار ایگزامپل جو لینگویج ہے, لینگویج ان اٹس ڈفرنٹ فارمز, مطلب جو لینگویج ہے مختلف فارموں میں ہم دیکھتے ہیں کس طرح سے جو ریڈنگ ہے یا جو رائٹنگ ہے یا جو اسپیکنگ ہے, جو ریڈنگ ہے
जिसको हम पढ़ना कहते हैं, जो राइटिंग है जिसको हम लिखना कहते हैं, और जो स्पीकिंग है जिसको हम बोलना कहते हैं, ये मेक्स इट पॉसिबल, ये पॉसिबल बनाती हैं फॉर द प्रेजेंट जनरेशन। जो प्रेजेंट जनरेशन है उनके लिए ये पॉसिबल बनाती है टू अंडरस्टैंड द अचीवमेंट ऑफ अर्लियर जनरेशन, ताकि वो अंडरस्टैंड करे अचीवमेंट्स ऑफ अर्लियर जनरेशन को। बट लैंग्वेज इटसेल्फ इज अ पार्ट ऑफ कल्चर, क्योंकि लैंग्वेज भी एक कल्चर का एक हिस्सा है। लैंग्वेज बुज़ाती खुद कल्चर का एक हिस्सा है। लैंग्वेज बुज़ाती खुद कल्चर का एक हिस्सा है, ठीक। और इसके बाद इसका एक और पॉइंट है, वो है कल्चर इज कंटिन्यूस एंड क्युमुलेटिव। जो कल्चर है ये कंटिन्यूस है, जो कल्चर है ये कंटिन्यूस है, और ये मुसलसल बढ़ने वाला है। एक तो ये कंटिन्यूस है, दूसरी बात ये कि ये मुसलसल बढ़ने वाला है, ये चलता रहता है, ये बढ़ता रहता है, ये बढ़ता रहता है। तो देखो प्यारे बच्चों, द प्रोसेस ऑफ कल्चर इज कंटिन्यूस एंड इट इज क्युमुलेटिव वन, ठीक। सिंस इट इज ए ग्रोइंग होल, सिंस इट इज ए ग्रोइंग होल, सो इट इंक्लूड्स द अचीवमेंट ऑफ द पास्ट। यानी देखो प्यारे बच्चों, जो एक्सपीरियंस ऑफ ओल्ड जनरेशन है उसकी कम्युनिकेबिलिटी से, मतलब जो एक्सपीरियंस ऑफ ओल्ड जनरेशन है उसकी उनकी जो कम्युनिकेबिलिटी ऑफ कल्चर है, जो न्यू जनरेशन है वो उससे गेन करती है, वो उससे गेन करती है, ठीक। तो हम यही कह सकते हैं जो कल्चर है मेक्स द प्रोविजन फॉर द फ्यूचर अचीवमेंट, ये प्रोविजन तैयार करती है फ्यूचर अचीवमेंट के लिए ऑफ मैनकाइंड, ठीक। और अकॉर्डिंग टू लिंटन वो कहता है कि कल्चर जो है ये एक सोशल हेरिटेज ऑफ मैन है, क्योंकि एक इंसान समाज में रहकर कल्चर को अडॉप्ट करता है। एक इंसान अपनी फैमिली में रहकर उस फैमिली का कल्चर अडॉप्ट करता है। एक इंसान समाज में रहकर उस समाज का कल्चर अडॉप्ट करता है। तो ये थे 4 कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कल्चर, ठीक। फिलहाल आज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर टुडे।